सलाम मसनून, आपके अपने यूट्यूब चैनल उर्दू जहाँ हम वहाँ पर आपका खैर मकदम है। तो आज हम इमदाद इमाम असर के बारे में जानेंगे। इनके जो भी इम्पोर्टेंट सवाल जवाब होते हैं वो हम करेंगे। तो इससे पहले कल हमने अल्ताफ़ हुसैन हाली के बारे में 30 सवाल जवाब किए थे, और उससे पहले यानी परसों मोहम्मद हुसैन आज़ाद के बारे में भी सवाल जवाब किए थे। तो जिन्होंने भी वो वीडियोस नहीं देखी है, प्लेलिस्ट बनी हुई है, तो वो ज़रूर देख लें। तो आज का पहला सवाल देखिए। लारेब शायरी बेहतरीन ज़रिया इखलाक आमोजी का है। यानी लारेब शायरी बेहतरीन ज़रिया इखलाक आमोजी का है, तो यह कौल किसका है? तो जाहिर है हम इमदाद इमाम असर के मुतालिक कर रहे हैं, तो इसका ऑप्शन नंबर 3 दुरुस्त हो जाएगा, इमदाद इमाम असर। सवाल नंबर 2 देखिए। इमदाद इमाम असर को शम्सुल उलमा का खिताब किस सन में मिला? कल हमने पढ़ा था अल्ताफ़ हुसैन हाली को शम्सुल उलमा का खिताब 1904 में मिला था, और शिबली भी मैंने बताया था शिबली को मिला था 1894। 10 साल का इन दोनों के बीच में गैप है, शिबली और हाली। ठीक है, इसे याद रखें, पहले शिबली को मिला और उसके बाद हाली को मिला। और इमदाद इमाम असर को कब मिला? 1887, 1880, 89 या 90? तो इमदाद इमाम असर को मिला था 1889 में। सवाल नंबर 65 देखिए। अरमगान फसाने हिम्मत नाम से किस निकात ने किताब लिखी है? तो किसने लिखी है? वो इमदाद इमाम असर ने लिखी है। क्या नाम है? अरमगान फसाने हिम्मत किस निकात की किताब है? तो इमदाद इमाम असर की। सवाल नंबर 66 देखिए। मुराता अल हिकमा किसकी तसनीफ़ है? तो ये है इमदाद इमाम असर की। मुराता अल हिकमा और अरमगाने और फसाने हिम्मत, अरमगाने और मुराता अल हिकमा। सवाल नंबर 67 देखिए। फूलों और उनकी किस्मों पर एक मुकम्मल किताब किस निकाद ने तख्लीक की है? फूलों और उनकी किस्मों पर, यानी किस किस प्रकार के तरह तरह के जो होते हैं फूल, और किस किस्म के फूल हैं, जैसे चमेली, गुलाब, कमल, तरह तरह के फूलों, उनकी किस्मों पर एक किताब लिख दिए देखो, तो वो है इमदाद इमाम असर। अगर ऐसा पूछ लिया जाए, क्वेश्चन में आ सकता है कि फूलों और उनकी किस्मों से मुतालिक किसने किताब लिखी है? तो इमदाद इमाम असर। अगला सवाल देखिए। इनमें से कौन सी किताब इमदाद इमाम अमली तनकीद का नमूना कही जाती है? यानी इमदाद इमाम असर की ये किताबें हैं, यानी इनमें से इमदाद इमाम असर की कौन सी किताब है जिसे अमली तनकीद का नमूना कहा जाता है? तो वह है उनकी काशिफुल हक़ाइक़। ये अमली तनकीद का नमूना है। ऐसा भी पूछा जा सकता है काशिफुल हक़ाइक़ किसकी किताब है? तो इमदाद इमाम असर की बहुत ही मशहूर व मारूफ किताब है ये। अगला सवाल देखिए। इमदाद इमाम असर की पैदाइश और वफ़ात से मुतालिक दुरुस्त जुमरा क्या होगा? कल मैंने बताया था इनकी पैदाइश और वफ़ात। तो इनकी पैदाइश हुई है 1846 ईस्वी में, और वफ़ात हुई है 1934 ईस्वी में। अब यहाँ पर देखते हैं कौन सा जवाब दुरुस्त होता है। तो इसमें 1846 को नहीं मान रखा, इसमें 1849 है। कई जगह 1846 भी आता है और कई जगह 1849, लेकिन वफ़ात दुरुस्त है 1934। तो ऑप्शन नंबर 1 दुरुस्त हो जाएगा 1849। अगर ये नहीं ना आए तो याद रखना 1846। अगला सवाल देखिए। इमदाद इमाम असर किस सूबे में पैदा हुए? यानी इमदाद इमाम असर किस सूबे में पैदा हुए? तो इमदाद इमाम असर वो बिहार के थे। अगला सवाल देखिए। इनमें कौन से 2 निकाद पटना में पैदा हुए? एक तो पता चल गया इमदाद इमाम असर, जो कि एक निकाद की हैसियत से है। मौक़िक़ अलग होता है, तहक़ीक़
रिसर्चर अलग होता है, निकात तनकीद निगार आलोचना जो करता है वो अलग होता है। तो इसमें देखना है कौन कौन से हैं। तो कलीमुद्दीन अहमद ये भी पटना बिहार के थे, और इमदाद इमाम असर ऑप्शन नंबर 2 दुरुस्त हो जाएगा। याद रखना, इमदाद इमाम असर और कलीमुद्दीन अहमद, बुत शिकन के नाम से भी जाना जाता है कलीमुद्दीन अहमद को। फ़ाइद दारेन नाम से किसने किताब लिखी? तो इमदाद इमाम असर ने फ़ाइद दारेन नाम से किताब लिखी है। अगला सवाल देखिए, किस निकात ने लफ्ज़ व मायने में मायने को लफ्ज़ पर फ़ौक़ियत दी है? यानी इमदाद इमाम असर ने मायने को लफ्ज़ पर फ़ौक़ियत यानी बुलंदी दी है, यानी उनके नज़दीक मायना लफ्ज़ से ज़्यादा बेहतर होता है, बुलंद होता है। तो यह मैंने पहले ही बता दिया, ये है इमदाद इमाम असर का मानना है कि मायने लफ्ज़ पर फ़ौक़ियत रखते हैं। अगला सवाल देखिए, किस निकात ने शायरी में मुबालिगा और कज़ब को मज़मूम करार दिया है? तो इमदाद इमाम असर ने मुबालिगा यानी जो बात बढ़ा चढ़ा कर बयान की जाती है को मज़मूम यानी ये शायरी के लिए अच्छी नहीं है। अगला सवाल देखिए, किसने शायरी का मदार खुश ख्याली को करार दिया है? तो जाहिर है इन्हीं के बारे में आज की हमारे ये सवाल जवाब हैं। तो ये इन्हीं का मानना है कि किसने शायरी का मदार खुश ख्याली को करार दिया है? तो इमदाद इमाम असर ने। अगला सवाल देखिए, काशिफुल हक़ाइक़ इमदाद इमाम असर की तसनीफ़ है, यह कुल कितने हिस्सों पर मुश्तमिल है? तो यह 2 हिस्सों पर मुश्तमिल है। कल हमने पढ़ा था कि हयात जो खाली की थी हयात सईदी और यादगार गालिब और हयात जावेद, तो ये तीनों ही 2-2 हिस्सों पर मुश्तमिल थी। लेकिन हयात जावेद वो पहले हिस्से में 6 अबवाब थे उसमें। तो ये काशिफुल हक़ाइक़ है, ये इसमें ये 2 हिस्सों पर मुश्तमिल है, 2 हिस्सों पर ये मुश्तमिल है। अगला सवाल देखिए, इनमें से कौन सी तसनीफ़ इमदाद इमाम असर की नहीं है? तो काशिफुल हक़ाइक़ है, ठीक है, और कौन सी इनकी किताब अल शुमार, ये भी इन्हीं की है, और मसबाह अल जुल्म ये भी इन्हीं की है। इल्मुल कलाम, एक तो है इल्मुल कलाम और है एक और है इल्मुल इक़्तिसाद, तो दोनों में कंफ्यूज नहीं रखना है। एक तो हो गया इल्मुल कलाम, एक है इल्मुल इक़्तिसाद, ठीक है। तो इल्मुल इक़्तिसाद ये तो है उलमा इक़बाल की, ठीक है, और इल्मुल कलाम आ जाए तो ये है शिबली नौमानी की। इल्मुल इक़्तिसाद उलमा इक़बाल और इल्मुल कलाम शिबली नौमानी। तो इनमें से हमें पूछा है कि इमदाद इमाम असर की नहीं है, तो हमें ये मालूम होना चाहिए कि कौन सी किताबें इमदाद इमाम असर की है। ये तो हमें पता है कि काशिफुल हक़ाइक़ है, किताबुल शुमार भी है, लेकिन अगर हमें पता है कि इल्मुल कलाम शिबली नौमानी की है तो हमारा ऑप्शन ये दुरुस्त हो जाएगा। मसबाह अल जुल्म ये इसकी है इमदाद इमाम असर की, लेकिन इल्मुल कलाम नहीं है, तो ऑप्शन नंबर 4 दुरुस्त हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, इमदाद इमाम असर की तख्लीक मुरातल हिकमा किस सन में लिखी गई? तो किस सन में लिखी गई? वो लिखी गई थी 1877 1877 ईस्वी में। अगला सवाल देखिए, 1877 से कुछ याद आ रहा है? इसमें उलमा इक़बाल की पैदाइश हुई थी 1877 में, और 1938 में उलमा इक़बाल की वफ़ात हुई थी। तो ऐसे याद रखें, 1877 और 1877 इसमें इमदाद इमाम असर की तख्लीक मुरातल हिकमा लिखी गई थी। ऐसे एक दूसरे से को रिलेट करके याद रखें, तो इंशाल्लाह लंबे समय तक याद रहेगा। अगला सवाल देखिए, तो ये तो हो गया 1877। इमदाद इमाम असर की किस किताब का नाम बहार सुख्न भी था? बहार सुख्न भी था, तो किस किताब? तो ये याद रखें, जो इनकी मशहूर किताब है काशिफुल हक़ाइक़। अक्सर इम्तिहान में कोई मुश्किल से होगा, अक्सर इम्तिहानात में इसके बारे में पूछा ही जाता है। तो
اس کا دوسرا نام بھی یاد رکھیں، کیا پتہ نام بدل کر پوچھ لیں۔ تو بہار سخن، کاشف الحقائق ایسے بھی مشہور ہے، تو اس کا اسی کا ہوگا دوسرا نام، تو بہار سخن۔ اگلا سوال دیکھیے، امداد امام اثر نے شاعری کی کتنی قسمیں بتائی ہیں؟ تو انہوں نے کتنی قسمیں بتائی ہیں؟ انہوں نے بتائی ہے 2، شاعری کی 2 قسمیں بتائی ہیں۔ اگلا سوال دیکھیے، پیدائش کے اعتبار سے درست جملہ کیا ہوگا؟ اب پیدائش کے بارے میں ہمیں بتانا ہے، تو اس میں ہو جائے گا آپشن نمبر 3 درست ہو جائے گا۔ گوپی چند نارنگ، وزیر آگا اور مجنو گورکھپوری اور شکیل الرحمان اعظمی۔ اگلا سوال دیکھیے، اب اس میں دیکھیے امداد امام اثر یہ تو 1849 یا 1846، ٹھیک ہے ابھی 1849 مان لیتے ہیں، اور وزیر آگا 1922، شمس الرحمن فاروقی 1935، گوپی چند نارنگ 1931، اور کون رہ گیا اس میں؟ مجنو گورکھپوری 1904۔ تو سب سے پہلے اس میں امداد امام اثر آئیں گے، یہ آپشن میں غلطی ہے کچھ، لیکن آپشن نمبر 3 درست ہے، گوپی چند نارنگ وزیر آگا 1922، لیکن گوپی چند نارنگ 1931 ہے، مجنو گورکھپوری 1904 ہے۔ چلیے چھوڑیے اس کوشچن کو، اس کا کون سا بھی نہیں ہوگا، درست آپشن ہی نہیں دیے اس میں۔ اگلا سوال دیکھیے، یہ کس کا خیال ہے کہ کس زبان میں سنسکرت سے بہتر شاعری نہیں دیکھی جا سکتی؟ تو یہ ہے امداد امام اثر کا۔ ان کا کہنا ہے کہ کس زبان میں سنسکرت سے بہتر شاعری نہیں دیکھی جاتی، یعنی ان کے نزدیک سنسکرت میں بہترین شاعری کی جاتی ہے۔ اگلا سوال دیکھیے، فارسی اور اردو کی مثنویاں کامیڈی اور ٹریجڈی کا پیرایا رکھتی ہیں، کامیڈی اور ٹریجڈی پر بحث کرتے ہوئے کس نے کہا ہے؟ تو کون کہہ سکتے ہیں؟ تو یہ کہا ہے امداد امام اثر نے۔ میر صاحب کے کلام میں دل گرفتگی، مجزونی اور نثریات خواجہ صاحب کے کلام سے زیادہ ہیں، یہ کس کا ماننا ہے؟ یہ ہے امداد امام اثر کا ماننا۔ اگلا سوال دیکھیے، حضرت ناسخ حضرت غالب سے قابلیت شاعری میں کم نہیں ہے، مگر خارجی پہلو برتنے کے باعث ان کی غزل غزلیت کا مزہ نہیں دیتی، یہ قول کس کا ہے؟ تو یہ ہے امداد امام اثر کا۔ سبھی قول امداد امام اثر کے ہی ہیں، تو دھیان رکھنا۔ اگلا سوال دیکھیے، ان میں کون سی کتاب سب سے بعد میں شائع کی گئی؟ تو دیکھیے سب کی تصنیف دیکھنی ہوگی، مطلب کب لکھی گئی تبھی بتا پائیں گے، ایسے نہیں بتائیں گے سب کے بعد میں۔ اب دیکھو موازنہ انیس و دبیر یہ 1900 سے پہلے ہی ہے، آب حیات ہمیں پتہ 1880، مقدمہ شعر و شاعری 1893، اور موازنہ انیس و دبیر یہی 80 اور 90 کے بیچ میں ہی ہے۔ تو پھر بچی کاشف الحقائق یہ سب سے بعد میں شائع کی گئی، تو آپشن ہو جائے گا آپشن نمبر 3 درست۔ اگلا سوال دیکھیے، زبانی اعتبار سے ان کتابوں کا درست زمرہ، یعنی پہلے کون سی لکھی گئی اس کے بعد کون سی، یہ بتانا ہے۔ دیکھیے آب حیات کب؟ 1880 1880، ٹھیک ہے۔ مقدمہ شعر و شاعری 1893، اور کاشف الحقائق اس کی تصنیف، لیکن یہ بعد میں آئے گی، سب سے پرانی ہمیں پرانی کا پتہ ہونا چاہیے کہ سب سے پرانی آب حیات ہے۔ اگلا سوال دیکھیے، حالی کا مقصد تنقید کی کتاب لکھنا تھا ہی نہیں، وہ تو اپنی شاعری کے سمجھنے اور اس کے سے لطف اندوز ہونے کے لیے کچھ اشارے کر رہے تھے، یہ قول کس کا ہے؟ تو یہ ہے احتشام حسین کا۔ کاشف الحقائق اردو تنقید کی پہلی باقاعدہ تصنیف ہے، یہ قول کس کا ہے؟ یہ ہے ڈاکٹر محمد خالد کا، کہ کاشف الحقائق اردو تنقید کی پہلی باقاعدہ تصنیف ہے، ٹھیک ہے۔ اگلا سوال دیکھیے، مثنوی کی کہانی جو بے نظیر اور بدر منیر کی ملاقات پر مشتمل ہے،
اخلاقی تنزل سے خبر دیتی ہے۔ مثنوی سحر البیان کے بارے میں یہ قول کس کا ہے؟ تو یہ قول ہے کلیم الدین احمد کا۔ کلیم الدین احمد کا یہ قول ہے۔ اگلا سوال دیکھیے، بدر منیر کا ایسا فوٹو کھینچا گیا ہے کہ صرفہ کی ناقد خدا لڑکیاں یا صرفہ کی عورتیں خدا نخواستہ اس طرح کی بیوی نہیں ہو سکتی۔ مثنوی سحر البیان کے کردار بدر منیر کے بارے میں تبصرہ کرتے ہوئے یہ بات کس ناقد نے کہی ہے؟ تو یہ کس نے کہی ہے؟ یہ کہی ہے امداد امام اثر نے۔ جو شے در حقیقت حکم شاعری کا رکھتی ہے وہ بجائے خود عبادت ہے۔ شاعری کو عبادت کا درجہ دیتے ہوئے یہ قول کس نے کہا ہے؟ تو یہ قول کس نے کہا ہے؟ یہ کہا ہے امداد امام اثر نے۔ اگلا سوال دیکھیے، فقیر دانشت میں فارسی اور اردو کے کسی مثنوی نگار نے میر حسن کے برابر فطرت نگاری کا لطف نہیں دکھلایا ہے۔ یہ قول ہے امداد امام اثر کا۔ اب دیکھیے 137 سوالات دیکھتے ہیں ان کے۔ واقعی میر حسن کی فطرت نگاری بڑی گجب کی ہے۔ یہ کس کا کہنا ہے؟ امداد امام اثر کا، کہ واقعی میر حسن جو سحر البیان لکھی ہے میر حسن نے، ان کے بارے میں امداد امام اثر کا کہنا ہے کہ میر حسن کی فطرت نگاری بڑے گجب کی ہے۔ اور دوسرا قول دیکھیے ان کا، واقعی فطرت نگاری حضرت پر ختم ہوتی ہے میر حسن کے بارے میں یہ بھی کہ واقعی فطرت نگاری حضرت پر ختم ہوتی ہے، حضرت سے مراد ہے میر حسن۔ اگلا سوال دیکھیں، واقعی حضرت مصنف بڑے نیچرل شاعر ہیں، یہ تینوں ہی محمد حسن کے بارے میں ہے۔ عروج ترکیب اس صنف شاعری کی رہی ہے جو قصیدہ کی ہے، یہ قطع کے بارے میں کس نے کہا ہے؟ کہ عروج ترکیب اس صنف شاعری کی رہی ہے جو قصیدہ کی ہے، یہ قطع کے بارے میں کہا امداد امام اثر نے۔ رباعی وہ صنف شاعری ہے جس کے لیے حکیمانہ مضامین کی اجازت ہے، یہ امداد امام اثر کا کہنا ہے۔ مضامین کے اعتبار سے جو وسیع اس صنف شاعری کو حاصل ہے کسی اور صنف کو نہیں ہے۔ مثنوی کے بارے میں یہ امداد امام اثر کا کہنا ہے، قصیدہ میں بھی نیچرل مضامین کی حاجت ہے، اس میں اجازت لکھا رکھا ہے، حاجت ہے، یہ بھی امداد امام اثر کے بارے میں ہے۔ تو یہ ان کے بارے میں جو بھی امپورٹنٹ سوال و جواب تھے ہم نے کر لیے ہیں۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، کل پھر ملیں گے۔ اللہ حافظ۔